अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। गुज़िश्ता 20-22 घंटों के दौरान दो अहम वाक़यात हुए। एक वाक़या तो ये था कि रावलपिंडी सदर में मॉल रोड पे किसी मुसल्ह शख्स ने सिक्योरिटी फोर्सेस पर फायरिंग शुरू की, और उसके बाद एक गैर मामूली सिक्योरिटी सूरत हाल पैदा हो गई। और ये भी तासुर मिला कि शायद इस शख्स ने जनरल हेडक्वार्टर में दाखिल होने की कोशिश की। दूसरी डेवलपमेंट ये थी कि खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला सुहेल आफरीदी के पहले ARY और जियो टीवी पे इंटरव्यूज चले, उसके बाद और चैनल्स के साथ भी उनको इंटरव्यूज की इजाज़त मिली। वो इंटरव्यूज नशर भी हुए गुज़िश्ता रात, और उससे अ, ये तासुर मिला कि शायद PTI और ख़ास तौर पे इमरान खान का नाम लेने पे जो पाबंदी है वो ख़त्म हो गई है, क्योंकि आपको मालूम है कि गुज़श्ता 3 साल से PTI के बानी इमरान खान का नाम नहीं लिया जाता टेलीविज़न गुफ्तगू में। उनको PTI बानी कहा जाता है। इस तरह PTI के बहुत सारे लोग हैं, कम से कम उनको कवरेज मिलती है टेलीविज़न पे। तो ये दो वाक़यात हैं। अब हम कोशिश करेंगे क्विकली ये तयन करने की कि ये कोई आपस में जुड़े हुए हैं, आखिर इस मैसेजिंग क्या है, मकसद क्या है इसका। तो रावलपिंडी में होने वाला जो वाकया है वो ऐसे है कि एक पुराना फ्लैशमैन होटल है माल रोड पर, उसके दूसरी तरफ एक चर्च है, और PTI के एक वर्कर की जानिब से बताया गया कि सिक्योरिटी फोर्सेस पर फायरिंग की गई। फौरी जवाबी कार्रवाई हुई, मुलजिम हलाक हो गया। मोहम्मद हुसैन के नाम से बताया गया कि वो PTI का सरगर्म कारकुन है, ज़िला खैबर से उसका ताल्लुक है। और उसके पास से PTI का झंडा, असलहा, गोलियां और बड़ी अहम दस्तावेजात भी मिली। अब मालूम नहीं वो कौन सी दस्तावेजात वो साथ लेके आया हुआ था, फिर PTI का झंडा भी लेके आया था, और लोगों को ये बताने के लिए कि मैं PTI का कारकुन हूँ। और फायरिंग उसने किस पे की, ये अभी तक कहा जा रहा है कि इस पे तफ्तीश जारी है। और तासुर ये मिला था इब्तदाई कि इस शख्स ने जनरल हेडक्वार्टर में दाखिल होने की कोशिश की। हालांकि जनरल हेडक्वार्टर चारों तरफ से बड़ी सख्त सिक्योरिटी में घिरा हुआ है, मुसल्ह फौजी इसके चारों तरफ जहां जहां से इसकी एंट्रीज हैं हर वक्त वहां पे पहरे पे मौजूद रहते हैं, और वहां पे दाखिल होना आसान नहीं है। वो अलग बात है कि उसकी जो पहली एक एंट्रेंस है वो मॉल रोड पे ज़रूर है, फ्लैशमैन होटल के और सामने जो कि रावलपिंडी जो क्रिकेट स्टेडियम है पुराना, उसके साथ साथ जो एंट्रेंस है वहाँ पे भी बहरहाल फौजी मौजूद होते हैं। और ये कहा गया कि सिक्योरिटी फोर्सेस ने बर्बक कार्रवाई करते हुए इसको, मोहम्मद हुसैन को हलाक कर दिया। अब मालूम नहीं ये क्या जहनी तौर पे ये शख्स बिल्कुल साउंड भी था कि नहीं, उसकी जहनी हालत ठीक है नहीं। सख्त हिफाजती पहरे में घिरे GHQ के इतने करीब वो कैसे पहुंच गया, अगर वो तो वो GHQ में दाखिल होने की कोशिश की। और फिर दूसरी बात, जिस तरह से एकदम ट्विटर पे और सोशल मीडिया पे कौमी जो ज़रा इब्लाग पे टेलीविज़न पे भी जो खबरें आई कि उसके पास अहम दस्तावेजात भी थी, PTI का झंडा भी था। अब वो दस्तावेजात क्या थी इस बारे में बहरहाल तफ्तीश जारी है। इससे ज़्यादा कुछ नहीं हुआ, लेकिन उसके बाद सड़कों पे जो कुछ हुआ कि फौरी तौर पे पहरा बढ़ा दिया गया, मुख्तलिफ सड़कों की आमद रफ्त को महदूद कर दिया गया, जगह जगह तलाशी शुरू हो गई। और ख़ास तौर पे सदर का इलाका एक इंतहाई मसरूफ़ इलाका है, और फिर 2 बजे 3 बजे के बाद तो वहाँ पे आमदोरफ्त में बहुत ज़्यादा इजाफा हो जाता है। रावलपिंडी, इस्लामाबाद, टैक्सला और गुजर खान गुजरावाला को के दरमियान जो लोग मूवमेंट करते हैं, फिर रावलपिंडी की साइड पे बहरिया टाउन, DHA, इस तरफ जितने भी आने जाने वाले लोगों की आमदोरफ्त बड़े उरूज पे होती है 2-3 बजे के बाद। तो काफ़ी देर तक बड़ा हंगामा रहा, ट्रैफिक तातुल का शिकार रही। अब आते हैं सुहेल आफरीदी की तरफ कि गुज़श्ता रात को जियो, ARY और कई और चैनल्स पर वज़ीर आला सुहेल आफरीदी के इंटरव्यूज़ नशर हुए, जो मामूल की पाबंदियों के पेश नज़र बहुत अहम है।
آفریدی نے آپ کو معلوم ہے کہ 27 ستمبر کو اسلام آباد کی طرف طویل مارچ کرنے کا اعلان کر رکھا ہے، اور ان کا کہنا یہ ہے کہ عمران خان اور ان کی اہلیہ کے مقدمات کی بروقت اور میرٹ پر سماعت، خاندان، وکلاء، ڈاکٹرز اور رہنماؤں کی رسائی جیسے مطالبات اس کے مارچ کی بنیاد ہیں۔ لیکن ان انٹرویوز میں انہوں نے پہلے تو کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا تھا، امین میر صاحب سے ہماری ملاقات ہوئی تو انہیں یقین نہیں تھا کہ یہ انٹرویو نشر ہوگا۔ بعد میں پتہ چلا وسیم بادامی نے بھی انٹرویو کر لیا، اور ان انٹرویوز میں سہیل آفریدی نے آرمی چیف، موجودہ وزیر اعظم اور چیف جسٹس کے نام لے کر کہا کہ اگر عمران خان کو کچھ ہوا تو یہ لوگ ذمہ دار ہوں گے۔ اب ان تمام کھیلوں سے جو جاننے والے ہیں، تمام کھیلوں کو اچھی طرح سمجھنے والے ہیں، انہوں نے یہ کہا کہ ماسٹر ماسٹر پلیئرز کی ایک ماسٹر سٹرائک ہے، کیونکہ چینلز پر بڑی سخت نگرانی ہوتی ہے، اور اچانک پرائم ٹائم پر پی ٹی آئی کے جو سہیل آفریدی کو، جو کہ کہتے ہیں کہ میں ایک عمران خان کا ایک جیالہ ہوں اور اس پر میری جان بھی قربان ہے، تو اس کو اچانک اتنا پرائم ٹائم پہ جگہ مل جانا اور ہر معاملے پہ گفتگو کرنا کافی معنی خیز ہے۔ تو کچھ تجزیہ کاروں کا یہ بھی خیال ہے، جو ان تمام کھیل سے واقف ہیں، کہ یہ ایک بڑی کوریوگرافٹ قسم کی موومنٹ ہے، کیونکہ اسپیس جو ٹیلی ویژن ہے وہ تو بڑا کنٹرول اسپیس ہے، اس وقت بڑی سخت نگرانی ہوتی ہے، اور اس میں پھر اس طرح یکے بعد دیگرے مختلف چینلز پر انٹرویوز کے نشر ہو جانا یہ ایک بڑی غیر معمولی بات ہے۔ تو کیا سوالات یہ پیدا ہوتے ہیں کہ کیا یہ 27 ستمبر کا دھرنا واقعی پی ڈی ایم حکومت کے خلاف ہے اور واقعی اس کی اجازت مل جائے گی، یا دراصل 28ویں ترمیم کا جو شور اٹھا تھا کہ جس میں نئے صوبے، نئے انتظامی یونٹس بنانے کی بات کی جائے گی، نیشنل فائنانس کمیشن کا اثر نو جائزہ لینے کی کوشش کی جائے گی، نجم سیٹھی اس حوالے سے کئی باتیں کر چکے ہیں کہ یہ منصوبہ اب پکا ہے، 28ویں ترمیم آنی ہے، نئے صوبے، نئے انتظامی یونٹس بننے ہیں۔ تو کیا 27 ستمبر سے پہلے سہیل آفریدی کو اتنی چھوٹ دینا، اور پھر اور اشارہ یہی ہے کہ وہ 27 ستمبر کو اسلام آباد بھی پہنچیں گے، یہ موجودہ حکومت پہ اور ان تمام لوگوں پہ دباؤ ڈالنے کی ایک کوشش ہے جو کہ نئے صوبوں اور نیشنل فائنانس کمیشن کے فارمولے کے اثر نو جائزے کے خلاف ہیں؟ کیا یا پھر نومبر 2024 کی رات گئے جو کچھ ہوا، جس طرح فائرنگ ہوئی، کئی لوگ اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے، وہ لوگ جو کہ پی ٹی آئی کے جلوس اور دھرنے میں شامل تھے، کیا وہ تاریخ دہرائی جائے گی؟ کیا سہیل آفریدی کو اسٹیبلشمنٹ کا آدمی بنا کر پارٹی میں مزید تقسیم پیدا کی جا رہی ہے؟ کیونکہ اگر یہ کہا جائے کہ دیکھیں ہم نے اس کو اجازت دے دی ہے، تو اس سے تو ایک لامحالہ یہ تاثر بھی ابھرتا ہے کہ سہیل آفریدی نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ شاید کوئی سمجھوتا کر لیا، جس کے نتیجے میں اس کو پاکستان کے ٹی وی چینلز پر آنے کی اجازت بھی مل گئی ہے، اور اسلام آباد آنے کی اجازت بھی مل جائے گی جلوس اور شرکاء کے ساتھ۔ یا پھر حکمران طبقہ واقعی سمجھ گیا ہے کہ ملک کی جو سیاسی بے چینی ہے صرف عمران خان کو ریلیف فراہم کرنے سے ہی ختم ہو سکتی ہے، کیونکہ ایک ایسے لگتا ہے کہ بیرونی ممالک میں جو ایران امریکہ جنگ کے حوالے سے مصالحت کی کوشش کی، یا پھر حال ہی میں مکہ ایگریمنٹ ہوا ہے مشترکہ دفاع کا ترکی، پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان، اس کے حوالے سے تو پاکستان کا بیرونی ممالک میں بڑا چرچا ہے، لیکن اندرونی طور پہ عام لوگ جو ہیں بالکل بڑی فرسٹریشن کا شکار ہے، مایوسی پائی جاتی ہے ان میں، اور وہ خود کو اس ریاست سے، ریاستی اداروں سے بہت الگ تھلگ انہوں نے کر لیا ہے۔ تو کیا حکومت کو اس بات کا احساس ہو گیا ہے، اصل حکمرانوں کو، کہ باقی عمران خان کو کچھ ریلیف دینے کی ضرورت ہے، تاکہ عوام کے اندر یہ جو ڈس افیکشن یا مایوسی سی پیدا ہوئی ہے اس کو ختم کیا جائے؟ اور اسی کانٹیکس میں آپ دیکھیں تو صوبائی اسمبلی میں ایک قرارداد بھی پیش ہوئی ہے، اور عمران خان کی صحت پر شدید تشویش کا اظہار کرتے ہوئے انہیں فوری ہسپتال منتقل کرنے اور ذاتی ڈاکٹرز تک کی رسائی دیے جانے کا مطالبہ کیا ہے، اور یہ بھی خبردار کیا صوبائی اسمبلی کے ارکان نے کہ مستقبل میں کسی اور جیل میں
बंद रहनुमा के साथ अ, क्या खुदा न खास्ता कुछ हादसा भी पेश आ सकता है। तो अभी जो हमारा इस वक्त मौजूदा मंजरनामा यही बन रहा है कि एक तरफ तो रावलपिंडी सदर में जीएचक्यू के सामने एक वाकया हो गया, फिर सोहेल आफरीदी के इंटरव्यूज नशर हो गए, और मुआशी पस मंज़र में जो हमारा बुरे इस वक्त मईशत का बुरा हाल है, सऊदी अरब और यूएई के सख्त इकदामात। सऊदी अरब तो चले शायद इतना नहीं है, लेकिन यूएई ने पाकिस्तानियों के हवाले से एक बड़ी सख्त पॉलिसी इख्तियार की है, जिसके नतीजे में कई लाख अफराद गुज़श्ता 5 महीनों में वापस आ चुके हैं। उनके वर्क परमिट और उनके अकामे जो हैं उनकी तजदीद नहीं की गई है। और पाकिस्तान के अंदर इस वजह से अंदाज़ा करें कि पहले ही बेरोज़गारी है, और मज़ीद कई लाख लोग अगर मुत्तहदा अरब अमारात से वापस आ जाते हैं, वहाँ पे वर्क परमिट और अकामा बहाल नहीं होता है, तो पाकिस्तान की मईशत मज़ीद ख़राब होगी, क्योंकि ये 4-5 लाख लोग जो वापस आए, ये भी कई अरब रुपए सालाना पाकिस्तान भेजने का एक ज़रिया है। तो इससे ऐसा लगता है कि जो सोहेल अफरीदी के इंटरव्यूज़ हुए हैं, और जो सदर का वाक़या है, ज़रूरी नहीं है कि वो कोई जुड़े हुए हों, सवालात उस हवाले से ज़रूर हैं, लेकिन ये इंटरव्यूज़ कोई हादसाती नहीं है, बल्कि एक मैनेज्ड एस्केलेशन है। और हो सकता है कि बड़े कंट्रोल अंदाज में ये तासुर पैदा करने की कोशिश की जा रही हो। यही आखिरी नुक्ता है कि सोहेल अफरीदी के साथ मामला तय पा गए हैं। उन्होंने बाला बाला हुकूमत पर, फ़ौज पर अपनी तनकीद जारी रखनी है, लेकिन अंदर से असल में वो कुछ कर नहीं पाएंगे, क्योंकि वो वही उसी वक्त कुछ कर पाएंगे जब हमारी असल हुक्मरान इस्टेब्लिशमेंट ये समझेगी कि वाक़ईतन अब इमरान खान को रिलीफ फराहम करने का मौका या वक्त आ गया है, ताकि पाकिस्तान को मौजूदा सियासी और इक़्तिसादी बहरान से निकाला जा सके। बहुत बहुत शुक्रिया।